बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादात मोमिनीन, हैज़ के मसाइल किताबों के हवाला जात के साथ एक बार ज़रूर सुन लीजिए। किताब फरूए काफ़ी जिल्द 1 सफ़ा 130 पर इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, हैज़ की कम से कम मुद्दत 3 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत 10 दिन की है। किताब मन लयहज़रल फ़क़ीह अरबी जिल्द 1 सफ़ा 74 पर इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, जब औरत खून देखे तो नमाज तरक कर दे, बस अगर 3 दिन खून जारी रहे तो हैज़ तसव्वुर होगा, और अगर 1 या 2 दिन बाद खून बंद हो जाए तो गुस्ल करके नमाज पढ़े। किताब फरूए काफ़ी जिल्द 1 सफ़ा 131 पर इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, खून चाहे लगातार 3 दिन आए या वक्फे से 10 दिनों में 3 दिन आए तो हैज़ तसव्वुर होगा, और वक्फे के दौरान खून के इंतज़ार में जो नमाजें छोड़ी उनकी कज़ा होगी, और अगर 10 दिन के बाद खून आए तो हैज़ नहीं होगा। किताब फरूए काफ़ी जिल्द 1 सफ़ा 156 पर इमाम मोहम्मद बाकिर सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, अगर एक शख्स ने अपनी बाकिरा बीवी या कनीज से हम बिस्तरी की और उसे खून छूट गया जो दिन भर बंद नहीं हुआ, तो पहचान इस तरह करे कि आया बकारत का खून है या हैज़ है, कि रुई लेकर अपनी शर्मगाह में रखे और थोड़ी देर बाद निकाल कर देखे, सो अगर उस पर तोकदार खून लगा हो तो वो खून बकारत है, गुस्ल जनाबत करे और अंदर रुई रख कर नमाज पढ़े ताकि खून कपड़ों पर निकल कर न लगे, और अगर रुई खून में डूबी हुई हो तो वो खून हैज़ है, नमाज तरक कर दे। किताब फरूए काफ़ी जिल्द 1 है, सफ़ा 151 है। इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, अगर खून गर्म हो, टपक कर निकले, गाढ़ा हो और स्याही माइल हो तो ये हैज़ का खून है, नमाज छोड़ दे, और अगर खून ठंडा और जर्दी माइल हो तो ये इस्तिहाज़ा का खून है। किताब फरूए काफ़ी जिल्द 1 सफ़ा 145 पर इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, अगर कोई औरत अपने अयामे हैज़ में खून की रंगत पीली जर्दी माइल देखे तो हैज़ ही तसव्वुर होगा, लेकिन अगर अयामे हैज़ के बाद पीलापन देखे तो वो इस्तिहाज़ा है। किताब फरूए काफ़ी जिल्द 1 सफ़ा 133 पर इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, अगर औरत हैज़ से पहले जर्दी देखे तो वह हैज़ में शुमार होगी, और अगर हैज़ के बाद जर्दी देखे तो हैज़ में शुमार नहीं होगी। किताब फरूए काफ़ी जिल्द 1 सफ़ा 134 पर इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, अगर एक बाकिरा लड़की पहली बार हैज़ देखे कि एक महीने में 2 दिन आए, दूसरे में 3 दिन, और इसी तरह हर माह इख्तलाफी सूरत रहे और किसी में चंद रोज बराबर खून ना आए, तो जब तक 10 दिन पूरे ना हों और जब तक खून देखे जाए नमाज तरक करे। जब कभी 2 माह के दिन बराबर हो जाएं तो यही इसके अयाम करार पाएंगे, यानी अयाम हैज़ करार पाएंगे। किताब हजूर आली वसाइलुल शिया है, जिल्द इसकी 2 है, सफ़ा नंबर 69 है। इमाम मोहम्मद बाकिर सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, हैज़ वाली औरत पर नमाज की कज़ा वाजिब नहीं है, अलबत्ता उसके रोज़े की कज़ा उस पर वाजिब है। हजूर आली किताब है मन लयहज़रल फ़क़ीह अरबी जिल्द 1 सफ़ा 77। इमाम जाफ़र सादिक सल्वातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, अगर किसी औरत को शर्मगाह में ज़ख़म हो जिससे खून जारी हो और वो ये तमीज़ ना कर सकती हो कि ये ज़ख़म का खून है या हैज़ का खून है, तो उसे चाहिए कि दोनों पैर उठाकर अपनी बीच की उंगली अपनी शर्मगाह में दाखिल करे। अगर खून दाहिनी तरफ से यानी दाएं तरफ से निकलता हुआ मालूम हो तो ये हैज़ का खून है,
اور اگر بائیں طرف سے خون نکلتا ہوا معلوم ہو تو یہ زخم کا خون ہے۔ کتاب حضور علی من لا یحذر الفقیر جلد 1 صفحہ 77 پر امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، جس عورت کا خون آنا بند ہو گیا ہو لیکن اسے معلوم نہ ہو کہ وہ طاہر ہو گئی ہے یا نہیں، تو اس کا استبرا یہ ہے کہ وہ اپنا شکم دیوار سے لگا کر کھڑی ہو اور سفید روئی اپنی شرمگاہ میں داخل کرے اور داہنا پاؤں اٹھائے، پھر روئی نکال کر دیکھے، اگر کوئی گاڑھا خون مکھی کے سر کے برابر بھی روئی پر لگا ہو تو وہ طاہر نہیں ہوئی، اور اگر خون نہ لگا ہو تو وہ طاہر ہے، غسل کر کے نماز پڑھے۔ حضور علی کتاب فروع کافی جلد 1 صفحہ 136 ہے۔ امام محمد باقر صلوات اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں اسی حدیث کے ذیل میں کہ یعنی استبرا کرنے کے بعد غسل کرے اور بعد ازاں کچھ زردی دیکھے تو اب صرف وضو کرے اور نماز پڑھے۔ کتاب حضور علی وسائل الشیعہ ہے، جلد 2 ہے، صفحہ 15 ہے۔ امام علی نقی صلوات اللہ علیہ ارشاد فرما رہے ہیں، اگر عورت غسل حیض کر چکنے کے بعد خون کے قطرے دیکھے تو اسے چاہیے کہ دیوار کے ساتھ پیٹ لگا کر کھڑی ہو اور کسی عورت سے کہے کہ وہ اس کی دونوں سرینوں کو پکڑ کر خوب دبائے، کیونکہ بعض اوقات رحم میں کچھ خون باقی رہ جاتا ہے جسے اراقہ کہتے ہیں، اور ایسا کرنے سے وہ خون باہر نکل آتا ہے۔ کتاب حضور علی وسائل الشیعہ جلد 2 صفحہ 2 ہے۔ امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ ارشاد فرما رہے ہیں، اگر حاملہ عورت کو خون آئے تو اسے چاہیے کہ نماز کو ترک کر دے، کیونکہ بعض اوقات حاملہ کو بھی حیض آ جاتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ رحم مادر میں بچے کی غذا خون حیض ہے، اور جب خون زیادہ ہو جاتا ہے اور بچے کی ضرورت سے بچا رہتا ہے تو باہر نکال دیا جاتا ہے۔ کتاب فروع کافی جلد 1 صفحہ 165 ہے۔ امام محمد باقر صلوات اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، جو عورت جس نماز کے وقت طاہر ہوئی وہی نماز ادا کرے گی، اگر کوئی عصر کے وقت طاہر ہوئی پاک ہوئی تو وہ ظہر ادا نہیں کرے گی۔ کتاب تہذیب الاحکام جلد 1 صفحہ 389 امام محمد باقر صلوات اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، جو عورت جس نماز کے وقت پاک ہوئی ہو طاہر ہوئی ہو وہ وہی نماز ادا کرے گی، اگر کوئی عورت عصر کے وقت پاک ہوئی تو وہ ظہر ادا نہیں کرے گی۔ کتاب وسائل الشیعہ جلد 2 صفحہ 79 ہے۔ امام محمد باقر صلوات اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، اگر ایک عورت کو صبح سویرے یا کچھ زوال کے وقت خون حیض آ جائے تو اس کو چاہیے کہ روزہ افطار کرے، اور اگر زوال کے بعد یا عصر کے بعد آئے تو روزے کو برقرار رکھے مگر اس دن کے روزے کی قضا کرے۔ کتاب من لا یحذر الفقیر عربی جلد 1 صفحہ 75 پر امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، اگر کسی عورت نے ابھی ظہر کی 2 رکعتیں پڑھی تھیں کہ اس نے دیکھا کہ خون حیض آ گیا تو وہ نماز چھوڑ کر اپنی جگہ سے اٹھ جائے اور حیض سے پاک ہونے کے بعد وہ ظہر کی بقیہ 2 رکعات کی قضا نہیں پڑے گی۔ لیکن اگر وہ مغرب کی نماز 2 رکعت پڑھ چکی تھی کہ اسے حیض کا خون آتا ہوا معلوم ہوا تو وہ نماز چھوڑ کر مصلی سے اٹھ کھڑی ہوگی اور حیض سے طاہر پاک ہونے کے بعد 1 رکعت کی قضا کرے گی۔ بے شک ایسا ہی ہے۔ والسلام المدد یا صادق آل محمد صلوات اللہ علیہ۔